व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह मरियम बामानी बामुहावरा तर्जमा और उसके बाद उसकी तशरीह। पहले बामानी तर्जमा आयत नंबर 48। व आतादिलुकुम, और मैं किनारा कश होता हूँ तुमसे, वमा, और उनसे भी जिनको तदऊना तुम पुकारते हो, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा, व अदू, और मैं पुकारता हूँ, रब्बी, अपने रब को, असा, मुझे उम्मीद है, अल्लाह अकूना, कि नहीं होऊंगा मैं, बेदुआ रब्बी, अपने रब को पुकार कर, शकिया, महरूम। आयत नंबर 49। फलम्मा ताज़लहुम, फिर जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम किनारा कश हो गया उनसे, वमा, और उनसे भी जिनकी यअबुदूना, वो इबादत करते थे, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा, व हमना, तो हमने अता किए, लहू, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, इसहाक अलैहिस्सलाम, व याकूब, और याकूब अलैहिस्सलाम, व कुल्लन, और हर एक को, जालना, हमने बनाया, नबिया, नबी। आयत नंबर 50। व वहबना, और हमने नवाजा, लहुम मिनर रहमतिना, उनको अपनी रहमत से, वजअलना, और हमने कर दिया, लहुम, उनके लिए, लिसाना सिद्किन, सच्चाई की ज़ुबान, उनके ज़िक्र खैर को, अलिया, बहुत बुलंद। आयत नंबर 51। वज़कुर, और ज़िक्र कीजिए, फ़िल किताब में, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का, इन्नहु, बिलाशुबा वो, काना थे, मुखलसम, चुने हुए, वकाना, और थे वो, रसूल नबिया, रसूल नबी। आयत नंबर 52। वनादैना हो, और हमने आवाज़ दी उसको, मिन जानबी तूरिल ऐमाने, तूर पहाड़ की दाएं जानब से, वकर्रबना हो, और हमने करीब किया उसको, नजिया, मुनाजात करते हुए। आयत नंबर 53। ववाहबना, और हमने अता किया, लहू, उसको, मिनर रहमतिना, अपनी रहमत से, अखा हो, उसका भाई, हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम, नबिया, नबी बनाकर। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 48। व आतादिलुकुम वमा तदऊना मिन दूनिल्लाहि, और मैं किनारा कश होता हूँ तुमसे और उनसे जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो, व अदू, रब्बी, असा, अल्लाह अकूना, बेदुआ रब्बी शकिया, और मैं तो अपने रब ही को पुकारता हूँ, मुझे उम्मीद है कि मैं अपने रब को पुकार कर महरूम नहीं रहूँगा। आयत नंबर 49। फलम्मा ताज़लहुम, फिर जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम किनारा कश हो गए, वमा याबुदून मिन दूनिल्लाहि, और उनसे जिनको वो अल्लाह के सिवा पूजते थे, पुकारते थे, वहबना लहू इसहाका व याकूब, अल्लाह फरमाते हैं तो हमने इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इसहाक और याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम बख्शे, अता फरमाए। याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते थे। याकूब अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनका ज़िक्र भी बेटे के साथ, इसहाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ भी, और बेटे ही की तरह किया है। मतलब ये है कि जब इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तौहीद इलाही की खातर बाप को, घर को, जायदाद मारूफ को छोड़कर और दियार कुदस की तरफ हिजरत कर गए, तो हमने, अल्लाह फरमाते हैं, तो हमने उनको इसहाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम से नवाजा, ताकि उनकी उनस और मोहब्बत, बाप की जुदाई का सदमा भुला दिया। वकुल्लन जअलना नबिया, और हमने हर एक को नबी बनाया। आयत नंबर 50। ववहबना लहुम मिनर रहमतिना वजअलना लहुम लिसाना सिद्किन अलिया,
اور ہم نے ان کو اپنی رحمت بخشی، یعنی نبوت کے علاوہ اور بہت سی رحمتیں ہم نے ان کو عطا فرمائیں۔ مثال کے طور پر مال ہے اور مزید اولاد، اور پھر اسی سلسلہ نسب میں عرصہ دراز تک نبوت کے سلسلے کو جاری رکھنا، یہ سب سے بڑی رحمت تھی اللہ کی جو ان پر ہوئی۔ اس لیے ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء یا جد الانبیاء کہلاتے ہیں، اور ہم نے ان کو اپنی رحمت بخشی۔ وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيًّا، اور ان کے لیے سچائی کا بول، ذکر خیر بلند کیا، یعنی لسان صدق سے مراد ثنائے صدق حسن اور ذکر جمیل ہے۔ لسان کی اضافت صدق کی طرف کی اور پھر اس کا وصف علو بیان کیا، جس سے اس کی طرف اشارہ کر دیا کہ بندوں کی زبانوں پر جو ان کا ذکر جمیل، جو ان کا اچھا ذکر رہتا ہے تو وہ واقعی اس کے مستحق تھے، یعنی ابراہیم علیہ السلام ان کا ذکر خیر لوگوں کی زبانوں پر جاری کر دیا۔ چنانچہ دیکھ لیجئے کہ تمام ادیان سماویہ کو ماننے والے بلکہ مشرکین مکہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی اولاد کا تذکرہ بڑے اچھے الفاظ میں کرتے ہیں اور نہایت ادب و احترام سے کرتے ہیں۔ یہ نبوت اور اولاد کے بعد ایک اور انعام ہے جو ہجرت فی سبیل اللہ کی وجہ سے ابراہیم علیہ السلام کو حاصل ہوا۔ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ موسیٰ، آیت نمبر 51۔ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ موسیٰ، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کتاب میں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیجئے۔ اِنَّهُ كَانَ مُخْلَصًا وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا، بے شک وہ چنے ہوئے تھے اور رسول نبی تھے چنے ہوئے۔ مخلصن مصطفیٰ مجتبیٰ، مخلصن مصطفیٰ اور مجتبیٰ کا الفاظ، تینوں الفاظ کا مفہوم ایک ہے، معنی ایک ہے، یعنی رسالت اور پیغمبری کے لیے چنا ہوا، پسندیدہ شخص۔ رسول بمعنی مرسل ہے، بھیجا ہوا، اور نبی کے معنی اللہ کا پیغام لوگوں کو سنانے والا یا وحی الہی کے ذریعے خبر دینے والا۔ تاہم مفہوم دونوں کا ایک ہی ہے کہ اللہ جس بندے کو لوگوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے چن لیتا ہے اور اس کو اپنی وحی سے نوازتا ہے، اس کو رسول اور نبی کہتے ہیں۔ زمانہ قدیم سے اہل علم میں ایک بحث یہ چلی آ رہی ہے کہ آیا ان دونوں الفاظ میں فرق ہے یا نہیں، اگر ہے تو وہ کیا ہے؟ فرق کرنے والے بالعموم کہتے ہیں کہ صاحب شریعت یا صاحب کتاب کو رسول اور نبی کہا جاتا ہے، اور جو پیغمبر اپنے سابقہ پیغمبر کی کتاب یا شریعت کے مطابق ہی لوگوں کو اللہ کا پیغام پہنچاتا رہا، وہ صرف نبی ہے، رسول نہیں ہے۔ تاہم قرآن مجید میں ان کا اطلاق ایک دوسرے پر بھی ہوا ہے اور بعض جگہ مدفون بھی آئے ہیں۔ مثال کے طور پہ سورہ حج کی آیت نمبر 52 میں اس کا ذکر ہے۔ آیت نمبر 52، وَنَادَيْنَاهُ مِن جَانِبِ الطُّورِ الْأَيْمَانِ وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو طور کی دائیں جانب سے پکارا اور ہم نے اس سے راز و نیاز کرتے ہوئے ان کو قریب کیا۔ آیت نمبر 53، وَوَهَبْنَا لَهُ مِنَ الرَّحْمَتِنَا أَخَاهُ هَارُونَ نَبِيًّا، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی رحمت سے اس کا بھائی ہارون عطا فرمایا۔ واللہ اعلم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔